दे पुत्रां दी जिंदगी दराज फरमा। जितने मोमिनीन जितने कदम चल के आए हो पाक बतूल दा पुत्र अपने पाक दरबार च कबूल ते मंजूर फरमाए। जितने कैदी हिंद सरकार इमाम मूसा काज़म दी कैद दा वास्ते मेरा मालिक उन्होंने जल्द जल्द रिहाई अता फरमा। जेड़े बीमार ने बीमारे करबला दा सदका उन्होंने सेहत कुल्ली अता फरमा। मेरे उस्ताद मोहतरम पीर सैयद अबुल हसन शाह बादशाह इन्हां दे पुत्रां दी जिंदगी दराज फरमा। इस घर नूं इस नगरी नूं मेरा मालिक ता क़यामत बाद इशाद रखे। एक सलवात पढ़ो बवाज़े बुलंद। तेरे नां दा चानण जे ना होवे साडा नेक सितारा नहीं होंदा। चाचा जी मेरे वतन वालिओ दाद ना दिल करे तो दुआ ज़रूर कर सकनी है। लाहौर तो MPA आवे ना MNA आवे वज़ीर आज़म आवे उन बड़ा प्रोटोकॉल का इंतज़ाम लभदा है। ये बात आके बाजवा साहब इत्थे एक बंदा होवे 1 लाख बंदा होवे कायनात दे बादशाह मौजूद होंदे ने। साड़ी बादशाहां तक पहुँच नहीं। अर्ज़ है केड़ी अर्ज़? तेरे नां दा चानण जे ना होवे साडा नेक सितारा बोलो नहीं होंदा। तेरा दुश्मन जो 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 भी है सानू हरगिज़ प्यारा। जबरील जे आया मजलिस विच मेरी तरफों आखी मौला नू हुण आवी जाचन असगरी दा तेरे बाद गुजारा। हाथ उच्चा करो हैदरी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुलंद सलवात। सारे पढ़ो सारे पढ़ो। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया मुरसलीन। कुरान दी इब्तिदा ते बुलंद सलवात। वाला वसीय ही सैयद दरैन अबुल हसनैन ज़रबत अली यौमुल हंद के अफ़ज़लो बिन इबादत सकले नारा हैदरी। रुदत लहू शम्स मर्रतैन वरा बेनूरैन यरैन तनवीरा। मैं पंछी हाँ आसमाना दा। सदके जावा जी सदके जावा। मालक तो वसदियाँ रखे। बिल्कुल नवी गल साड़ी कौम दा नाज अलामा आसिफ रज़ा अलवी साहब उन्होंने जुमले पढ़न लगा। कायनात दा मुश्किल कुशा कायनात दा बादशाह मिंबर कूफा ते तशरीफ फरमा ने। यकदम आसमान दे पासे वेख के आंदे ने अली दा अल्लाह तेनू एदा अजर अता करे। जलालपुर जट्टा च इर्दो गिर्दो नवा दा मजमा जी तवज्जो बाबा जी। यकदम आसमान दे पासे वेख के आंदे ने अली दा अल्लाह तेनू एदा अजर अता करे। मजमे चो एक बंदा उठया। बादशाह आसमान दे पासे वेख के किन्नू दुआ दे रहे हो तो किन्नू दाद दे रहे हो? कायनात दे बादशाह फरमाया एक परिंदा जड़ा आसमान ते जमदा है आसमान ते खांदा है आसमान ते पींदा है आसमान ते मर जाता है। बाबा तेरी जिंदगी दराज होवे सदके जावा। हैं बादशाह ना उत्ते रहन वाली जा ना उत्ते खाण वाली जा। बाजवा साहब
ना उत्ते पीण वाली जा। परिंदा जमदा खांदा पींदा मर जांदा किवें? भट्ट साहब यजदुल्ला अल्लाह हाथ इंज कीता कलाई ते आके परिंदा बह गया। मैं सदके जावां, हाथ उच्चा हैदरी। जाकर नाल थोड़ा थोड़ा बोली दा है। मैं तो तुहाडे घर दा बच्चा, मेरे इश्क दी नमाज है, तुसी बोलो ना बोलो मैं पढ़ के ते टुर जाना है। यजदुल्ला अल्लाह हाथ इंज कीता कलाई ते आके परिंदा बह गया। कायनात दे बादशाह फरमाया, लोग पुछदे ने तू खांदा की है, तू पींदा की है, इन्हां बंदियां नूं दस मैं कौन हाँ? परिंदे परवाज कीती, परवाज करके बंदियां दे मातब हो के आंदा मैं पंछी हाँ आसमाना दा ते नौकर हाँ नजफ देशा दा। ओ जेड़ा मिंबर ते बैठा है ओ सब सुन लो, शहजादा रश औलादा। परिंदा वेख आंदा जदा तस लगदी ओ सलवा चपड़दा। ओ एकू समझ के हुक्म खुदा दा। ओ जड़ा भूख लगदी है उते लानत करदा। ओ जेड़ा दुश्मन है ज़हरा दा दोवे हाथ बुलंद हैदरी। जिमें जिमें फी चाचा गुलाम अली ज़िंदगी दराज, मेरे चाचा जी ने मालिक ने सेहत तंदुरुस्ती अदा फरमाए। एक सलावत पढ़ो बवाज़े बुलंद। सारी दुनिया दे विचों पीर मेरा कल्ला है सुदिया। और सारी दुनिया दे विचों पीर मेरा कल्ला है। जे को बंदे आंदे पेने बंदा नहीं ओ लाए। सारे तेज करो हाथ ऊंचा हैदरी। जियो चाचा जी। सारे नारा सारे मारिया करो। बड़ी वड्डी इबादत जे नारा मारना। इत्थे डॉक्टर लामा तैरुल कादरी साहब अहले सुन्नत दे बड़े वड्डे आलम ने। चाचा जी उन्हें दसिया है कि नबियां दा सरदार फहरे दो जहान हसनैन शरीफैन दा पाक नाना पाक जहरा दा पाक बाबा सजदाए शुक्र अदा कर रहे ने। शबीर बादशाह मस्जिद च एंटर होए ने, नमाजियां नूं चीरदियां आए ने। आके नाने दी पुश्ते हतार चुम्मी, ए खब्बी लत्त चा के नाने दी बगल च शहद शाह जी ए कोणी नाने दी पुश्ते हतार ते रख के कोणी इत्थे रख के नमाजियां वाले पासे वेख के आंदे ने वेखो हाँ मैं हुसैन नहीं। हाथ उच्चा हैदरी। सजदे दे विच सै पाक रसूल दा। शायर ने जड़ी इत्थे गल लिखी है, सजदे दे विच सर पाक रसूल दा। ओ पढ़न नमाज आया पुत्र बतूल दा। ओ जेंदी जुत्ती थले अरश मुअल्लाए। ओ जेंदी जुत्ती थले अरश मुअल्लाए। ओंदी कांडे उत्ते मेरे पीर दा मुसल्लाए। सारे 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 हाथ उच्चा।
میں صدقے جاواں میں بسم اللہ کراں میرے بھائی نے مجھے نام دیتا ہے یہ 500 نہیں یہ 5 کروڑ ہے میرے واسطے مالک انہاں دی زندگی دراز کرے انہاں دی عزت رزق بخش اضافہ فرمائے کوئی نصر نہیں کوئی تمہید نہیں سیدزادہ تشریف فرمائے میرے استاد محترم مالک انہاں دی زندگی دراز کرے انہاں دی دعا دا صدقہ میں ممبر تے ہاں اللہ تعالیٰ دی قسم میں چڑی دے بورڈ جڈا سا جدو میں انہاں دے نال لگا سا بڑا سخت دور بڑا ڈاڈا دور شمرا یزیدہ نال رانا صاحب ملا رل گئے نے شمرا یزیدہ نال چاچا غلام علی ملا رل گئے نے او سالی کو اپنے جیا بشران دے پہ نے جے میں آکھاں ڈرنا تمہیں آنکھ ہے رسلائے جے میں آکھاں ڈرنا تمہیں آنکھ ہے رسلائے سارے میرے والے پاسے ویکھو جے میں آکھاں ڈرنا تمہیں آنکھ ہے رسلائے دشمن علی دے وچ لازمی کوئی رلائے ہاتھ لکھ کے والیے چیلم دے دن مالک تو انہوں آئندہ ڈیم ویکھنے نصیب فرمائے حقوفانو دتی شمر نے اطلاعے کیڑی اطلاع اساں قتل حسین ننو کر چھڑے ہیں تو شہر چید ہو کل پوچھ ویسن سر باغیاں دے بازار نحوب سجا کے کیوں 20 سال دے بعد جو کوفے ویچ لگی آن دی ماں میں صدقے جاواں بابا جی مالک توڑی زندگی دراز کرے سرکار سجاد جھن پیا بیمار بی بی قریب آ کے بہ گئی رو کے آندی سجاد رات کیوں ود گئی سیداں دا کوئی لکھنا لا ہویا او لکھے ہاں جو مسلمانہ ساڑھے تے دان کیتا ہے تاریخ بان جاوے میری سینہ دی اس گل تے رونے آندہ ہاں پھپھی اممہ میری سینہ پتر دا بازو نہ پیا روکے آندی شاءاللہ ہک با کر دے آئے لک آندی جال جگر ننیر وہائے اے بھیڑ بازاری لوگاں دی نہیں لبدا ٹرن درائے او آنکھ کھول بہادر نہیں روندے آئے نہیں روندے تاک میرے کسن دی جائے میں لکھ ویسا دیواراں تے تھلنگ گئیے آن دی آ گئی دربار کھڑیاں نے زہرا دیاں بدماش نچ دے پہ زینب چپ کر گئی اے بغیرت عبیداللہ بن زیاد آندہ کوئی حسین دا ہویا جیڑا میری آبادی ویکھیا شبیر دی بربادی ویکھیا ایک سپاہی آندہ مینو دے انام میں تینو اس دور دا وڈا شیعہ ملاواں آندہ انام لے تے جلدی ڈسا آندہ تیرے دربار چ مختار کہہ دے آندہ ہاں بالکل
اس نو بلا، اے علی دیاں دیاں مختار نو برا سڑ دیاں نے، سپاہی آئے نے زندان دے وچ، زندان چو تہانے چاہے نے، اگے حالت کیڑی ہے، زمین تے لیکاں بیٹھا مرندہ ہے، رو رو کے آندہ اللہ جانے ہاباں کیوں ڈراک لیاں پیان دیاں نے، اپنے آپ نو آندہ مختار جیڑی اگلے ڈی تے نو ہاب آیا جن دے وچ 4 سال دی بچی ہے، جیڑی آندی ہے وے اکبرہ میرے چولے نو آگ لگ گئی، سپاہیاں جا کے کڑیاں چھکیاں نے، جھول دربار آندہ میں نو کن گن ویندے ہو، دربار باغی تے فتح پائیے، آندہ شاءاللہ تو زکی سے شریف دا گھر نہ اجاڑیا ہوئے، انجھے اٹھ دا بھی آیا بسم اللہ پڑھ کے، ناد علی پڑھ کے بازار اچ قدم رکھیا سو، پھلاں دیاں پتیاں دیوارہ نال ہون، اپنے آپ نو آندہ کوئی شریف برباد ہو گیا، اینا مسلمانہ کسے شریف دا گھر برباد کر چھڑیا ہے، دربار دا دروازہ آیا، کرسیاں چھوٹ گیاں جرنیلاں تو، حسین دا نوکر آ گیا، عباس دا زور بازو آ گیا، ہر کے سنے ہیں جلال پور جٹاں لے اوپر جی میں زینب سنے ہیں اچھرنیے عقل مار کے آندھی اما فضا دعا مانگ میں زمین پھٹے میں زینب مر جاما، بی بی فضا دی آواز آئیے کربلا اکبر لت ہے مرن دی دوانی بھی منگی، عباس لت ہے مرن دی دوانی بھی منگی، ہن کیوں مرن دی دوا منگ دیئے اچھرنیے عقل مار کے آندھی اما فضا ویگ مختار بھی رائی آگیا میرے سر تے چادر، ایک سپاہی کھڑی چھک کے آندہ کر میرے امیر دا سلام، آندہ او بغیرتا میرے امیر دا نام حسین، میں او دے پتران دا نوکراں، میں او دے بابے دا نوکراں، میں او دی نسل دا نوکراں، آندہ نہ کر سلام، آج کچھ منگ باغی تے فتح پائیے، آج کچھ منگ آندہ بغیرتاں تو کیا منگنا، جے دینا چاہنا دے تیز رفتار گھوڑا، میریاں کڑیاں لہا نہ لہا میرے ہاتھ کھولو، آندہ کن ویندہ آندہ کربلا میں سنے اپنے جگر دے ٹکڑے اکبر دی جان چڑھاون لگا، میں جا کے پوچھنا شبیر مولا اکبر دی جان چڑھاونی یا طیف چو چڑھاویا مکے چو چڑھاویا، کربلا شہزادے نو کیوں لے ہیں، اے بغیرت تانا مار کے آندہ تیرے پاند مک گئے، میں صدقے جاواں تیرے پاند مک گئے، اتھے حسین ملاواں، سنہری حصے جوے کیا آندہ میرے تحت دی تلوی پوڑی تے ویگ باندہ زمین تے بہ گیا، بنیا ہتھا نار رمال ہٹا کے آندہ کٹھا رائے بھودا میں نو تعرف کروا تو کونے، ہول جے آواز آئیے مختار سن جان میں تیرا مرشد حسین دا نام آیا ہے، ایک سپاہی تو تلوار کھس کے عبید اللہ دے حملے تے جڑے ہے، 2 کڑیاں لے ہاتھ آئے نے، چاچا ڈر گئیاں نی چاچا ڈر گئیاں نی جنگ نہ کریں، آندہ چاچا سڈے میں نو سجاد سڈے، چاچا سڈے علی اکبر سڈے، تو کہہ دیئے تے نہیں فکونے، آندہ مدینہ محمد ہویا تیرے مونڈے ہومنا میں سوار ہوما۔